बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। सान है मच का एक बार फिर से हम जिक्र करेंगे। गम से निढाल शुरका का धरना चौथे रोज़ भी मगरबी बाईपास कोयटा पर जारी है। इन 4 दिनों के अंदर हमने देखा कि वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद वहाँ गए, हुकूमती वफूद वहाँ पहुँचे, डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली वहाँ पहुँचे और कल रात मुआविन ख़ुसूसी बराए वज़ीर आज़म जुल्फ़ी बुखारी और वफाकी वज़ीर अली ज़ैदी भी वहाँ पहुँचे। उन्होंने भी मुज़ाकरात किए, लेकिन इन तमाम की कोशिशें कामयाब ना हो सकीं और आज वज़ीर आला बलूचिस्तान वतन वापस पहुँचे और सीधा धरने के शुरका के साथ जा बैठे, उनसे ख़िताब भी किया और जो उन्होंने भी कोशिश की अपने तय मुज़ाकरात करने से, लेकिन ये तमाम कोशिशें अभी तक कामयाब नहीं हो सकीं। शुरका शहीद होने वालों को दफनाने के लिए तैयार नहीं, मुतालबा करते हैं कि वज़ीर आज़म पहुँचें तो फिर हम कुछ करेंगे। ये सब क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है, वज़ीर आज़म को क्यों बुलाया जा रहा है, वज़ीर आज़म अभी तक क्यों नहीं पहुँच रहे, इस सब पर तफसील से हम बात करेंगे। और बिलखुसूस ये कि ये जो धरने के शुरका हैं इनकी बुनियादी डिमांड्स हैं क्या, इन पर भी बात करेंगे। शामी साहब, ये कोयटा का धरना तो जारी है, लेकिन कराची में 15 मकामात पर हज़ारा बरादरी से इजहार हमदर्दी के लिए, यकजहती के लिए मुजाहिरीन धरना दिए बैठे हैं और लाहौर में भी गवर्नर हाउस के सामने एहतजाज हो रहा है। बल्कि लाहौर में अब मैं जो दफ्तर पहुंचा हूं अभी स्टूडियो, तो इंतहाई मुश्किल से पहुंचा। चौधरी सरवर साहब जो गवर्नर पंजाब हैं, उन्होंने रऊफ ताहिर साहब के यहाँ ताज़ियत के लिए जाना था। उनके बेटे का मुझे फ़ोन आया कि आप भी इस मौके पर आ जाएं, तो मैं भी वहाँ पहुँच गया उनकी रहायशगाह पर लेक सिटी में। सलमान गनी साहब भी तशरीफ़ लाए और उसके बाद हम वापस रवाना हुए हैं। तो गवर्नर हाउस के करीब पहुंच के ये ट्रैफिक रुकी हुई थी और कीड़ी की तरह चल रही थी, चींटी की तरह गाड़ी। और फिर यानी आगे थोड़ा सा बढ़े तो ट्रैफिक जैम थी। फिर सलमान गनी साहब नीचे उतरे, एक मोटरसाइकिल सवार को रोका कि मुझे वो स्टूडियो ले जाए, दफ्तर ले जाए दुनिया के। उसके मैं अभी गाड़ी से उतरा हूँ, एक नौजवान ने मुझे पहचान लिया। उन्होंने कहा आप मेरे पास आ जाए, मेरे मोटरसाइकिल पे मैं छोड़ता हूँ। वो बशर सफदर नाम था, क्या यूईटी के एक लेक्चरर थे, यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी के। उस मोटरसाइकिल पर बैठकर बसद मुश्किल यहाँ पहुँचने में कामयाब हुआ हूँ। वो धरना दिया हुआ है वहाँ गवर्नर हाउस के बाहर भी, और अगर ये मामला जारी रहा तो लाहौर के दीगर मुकामात पर भी जो फ़िक़ा जाफरिया से ताल्लुक़ रखने वाले या वहादतुल मुस्लिमीन से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, वो धरना दे सकते हैं। और अभी तो कल देखें ना, सिविल सोसाइटी भी लिबर्टी में इकट्ठी हो रही है इन्हीं जो हज़ारास की किलिंग है उसके खिलाफ। अब पूरा पाकिस्तान बुनियादी बात यह है कि मेरा ख्याल तकलीफ, मुझे लगता यह है कि दूसरे मकातिब फ़िक्र भी और इसमें शरीक होते चले जाएंगे, क्योंकि ये जो हज़ारा कम्युनिटी पर जुल्म है, ये किसी एक कम्युनिटी पर जुल्म नहीं है, ये पाकिस्तान किसी एक मकतब फ़िक्र पर जुल्म नहीं है, ये किसी एक फ़िरके पर जुल्म नहीं है, ये पूरे पाकिस्तान पर, ये हर मुसलमान पर और हर पाकिस्तानी पर जुल्म है। और हम सब का खून जो है ना वो यकसा है, उसका रंग एक जैसा है। लेकिन हुआ ये है कि इसका अफसोस भी किया जा रहा है, वाक़े का इजहार हमदर्दी भी की जा रही है, ताज़ियत भी की जा रही है, सिर्फ ट्विटर पर। उसकी कुछ बड़ी अहम मिसालें हैं। सबसे पहले तो वज़ीर आज़म पाकिस्तान भी आज मुखातिब हुए हज़ारा बरादरी से। पता नहीं धरने के शुरका जो है वो ट्वीट पढ़े या नहीं पढ़े, उन्होंने उर्दू और इंग्लिश में ट्वीट किए हैं, वो ज़रा ऑन एयर भी कीजिए। वज़ीर आज़म ने लिखा है कि वो इन जो लोग जिन्होंने अपने प्यारों को खो दिया है उनको यकीन दिलाते हैं कि वो उनके दुख और मुतालबात से आगाह हैं और इजहार यकजहती के लिए पहले भी वो आ चुके हैं। और उन्होंने कहा कि मैं ज़ाती तौर पर ताज़ियत और दुआ के लिए बहुत जल्द दोबारा आऊँगा, मैं अपने लोगों को एतमाद को ठेस नहीं पहुँचाऊँगा। आज़राए करम अपने प्यारों की तदफीन कर दें ताकि उनकी रूह को सुकून मिल सके। ये तो वज़ीर आज़म का ट्वीट था। लेकिन ये जो असल में जो मैयतें हैं ना वो ताबूत में बंद हैं। जी हाँ, तो एक किस्म से आप समझिए कि वो एक तरह की तदफीन तो उनकी हो चुकी, क्योंकि वो ताबूत जो है वो अब ज़ेर ज़मीन रखना है। तो वो ताबूत बंद हैं, एयर टाइट ताबूत हैं। तो इस लिहाज से वो मैयतें जो हैं वो कोई ऐसा खदशा नहीं है। सर्दी भी तो बहुत है, -3, सर्दी भी बहुत है, -7, उनकी कोई बेहरमती का खदशा नहीं है। लेकिन असल बात यह है कि जो काम आप इब्तदा में कर लें,
امیر معاویہ کا ایک قول ہے کہ میرے اور لوگوں کے درمیان ایک باریک سا دھاگا ہے، جب لوگ اسے ڈھیلا چھوڑتے ہیں تو میں کھینچ لیتا ہوں، جب لوگ اسے کھینچنے لگتے ہیں تو میں اسے ڈھیلا چھوڑ دیتا ہوں۔ نازک رشتہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ پھر ساتھ ہی یہ کہا کہ جو کام زبان سے ہو جائے اس کے لیے کبھی میں کوڑا نہیں اٹھاتا، جو کوڑے سے ہو جائے اس کے لیے کبھی تلوار نہیں اٹھاتا۔ تو یہ کام جو ہے بہت ابتدا میں جب یہ ان کا مطالبہ جو ہے وزیر اعظم، میں مطالبات بھی سناتا ہوں، عرفان سے سب ہم نے جوائن کر چکے ہیں، اگر وہ پہلے ہی چلے جاتے تو یہ ایک پورے ملک میں نہ پھیلتا۔ اب یہ پورے ملک میں ہنگامہ ہے، پھیلاؤ ہے اس کا، اور ایک ناگواری کی لہر ہے جو پورے ملک میں دوڑ رہی ہے، اضطراب کی لہر ہے، اب دیکھیے نا بے سکونی کی لہر ہے۔ اب یہ دیکھیے جناب وزیر اعظم یہ فرما رہے ہیں بساد احترام، لیکن جب وہ وزیر اعظم نہیں تھے، جب زرداری صاحب صدر تھے 2012 میں جب ایک ایسا افسوسناک واقعہ پیش آیا تھا، تو تب بھی وزیر اعظم اب جو وزیر اعظم ہیں تب وہاں پہنچے، بار بار پہنچے جب بھی ان کو زخم لگے اس برادری کو، لیکن تب اس موقع پر اس وقت کے صدر سے وہ کیا مطالبہ کر رہے تھے وہ دیکھنے اور سننے سے تعلق تھا، سنیے۔ جواز نہیں بنتا حکومت میں رہنے کا۔ آصف زرداری اس ملک کا صدر ہے، وہ کیا کر رہا ہے؟ کتنی دفعہ وہ بلوچستان آیا ہے، کتنی دفعہ وہ پاٹا گیا ہے، سوات گیا ہے، وہ پختونخوا گیا جدھر قتل عام ہو رہی ہے پاکستانیوں کی۔ کیا پیسے بنانے کے لیے آیا ہوا ہے صرف کہ این آر او لے کے پیسے بنائے اور عیاشیاں کریں؟ کیوں نہیں وہ آتا اس وقت لوگوں کے جو جن سے تکلیف دیکھے، جو بیچارے لاشیں لے کے بیٹھے ہوئے لوگ؟ بلوچستان کی گورنمنٹ میں ساری پارٹیز شامل ہیں، نون لیگ کے 2 منسٹر بیٹھے ہیں، پیپلز پارٹی کے منسٹر بیٹھے ہیں، کاف لیگ کے وزیر بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ کیا کر رہے ہیں؟ یہ ساری پارٹی ذمہ دار ہیں۔ بندر بانٹ کی ہوئی ہے پاکستان کی، پیسہ بنا رہے ہیں سارے۔ ہم انشاءاللہ آپ کو دہشت گردی ختم کر کے دکھائیں گے، یہ 90 دن کے اندر ختم ہو سکتی ہے اگر آپ غیر جانبدار پولیس لے کے آئیں، آپ مجرموں کو جو بھی جرم کرے، جن کے پیچھے ہاتھ ہے ان کو پکڑیں، آپ پتہ چلوائیں کہ کون دہشت گردی کیوں کر رہا ہے۔ کئیوں سے بات چیت کر کے حل ہوگی اور کئیوں کو صرف بندوق سے حل کی جائے۔ یہ زرداری صاحب کیوں نہیں آ رہے، کیوں نہیں دکھ بانٹتے ہزارہ برادری کے؟ جب وہ صدر تھے پاکستان کے، اس وقت اپوزیشن میں تھے وزیر اعظم عمران خان صاحب، وہ یہ مطالبہ کر رہے تھے، اب وہ خود وزیر اعظم ہیں اور ان سے یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے، وہ ٹویٹ کر کے یہ ضرور کہہ رہے ہیں کہ جلد آؤں گا۔ کب تک ان کو انتظار کرنا ہوگا، اس کا جواب البتہ نہیں۔ ابھی تو آپ یہ دیکھیے کہ جو حکومت کے مخالفین ہیں وہ اس میں شریک نہیں ہوئے، اپوزیشن کی بات، اپوزیشن کی۔ ابھی تو نہ مولانا فضل الرحمان وہاں پہنچے، نہ مریم وہاں پہنچی۔ یہ آج میں نے سوال رکھا، لوگ بلکہ تنقید کر رہے ہیں اس بات پر۔ میں عرض کرتا ہوں سر کہ بھاولپور سے بنو تک کی ریلی یا جلسہ تو ہو سکتا ہے لیکن کوئٹہ نہیں جا رہا ہے، اس لیے لوگ نہیں پہنچے۔ ابھی تک انہوں نے جذبات کو مشتعل کرنے میں اپنا کوئی کردار نہیں ادا کیا۔ جس طرح عمران خان صاحب پہنچتے تھے نا، وہ اپوزیشن لیڈر تھے نا، تو لوگوں کے پاس پہنچتے تھے یکجہتی کے اظہار کے لیے۔ تو ابھی اپوزیشن لیڈر جو ہیں ان کو یہ توفیق نہیں ہوئی، نہ کسی جلسے میں کوئی ایسا، وہ بھی رکے ہوئے ہیں، وجہ نہیں معلوم، لیکن اس کے باوجود گویا یہ جو معاملہ ہے حکومت کے اور متاثرین کے درمیان ہے، ابھی تک اچھا مریم نواز صاحب یہ پولیٹیسائز نہیں ہوا۔ اب وزیر اعظم تو صدر عارف علوی صاحب کو ہی کہتے کہ آپ چلے جائیں، فیڈریشن کی، یعنی جو ان کو آپ اس طرح زرداری صاحب کو جو مخاطب کر رہے ہیں تو اب عارف علوی صاحب کو مخاطب کر لیتے۔ بلکہ انہوں نے ایک ٹویٹ بھی کیا تھا کہ ویئر از دا اسٹیٹ، جب ہزارہ کے ساتھ یہ 2 سال پہلے واقعہ پیش آیا تھا۔ تو اس لیے اب مسئلہ یہی ہے کہ آپ کے جو خریدنے کے اور بیچنے کے پیمانے اور ہیں، آپ کے باٹ الگ الگ ہے۔ اس وقت آپ 10-12 چٹانک کا سیر کرتے ہیں، کلو کرتے ہیں، اور اب آپ جو ہے 18 چٹانک کا کلو کرتے ہیں۔ سنیے سر، پھر مریم نواز شریف صاحبہ نے بھی آج ہی ٹویٹ کیا، وہ یہ فرماتی ہیں کہ میری دکھی ماؤں بہنوں، اپنے پیاروں کا ایسا ظالمانہ قتل معمولی سانحہ نہیں، پوری قوم آپ کے غم میں شریک ہے، میں اور میرے والد بھی بہت دکھی ہیں، لیکن آپ ایک بے حس اور پتھر دل انسان کا انتظار نہ کریں، وہ آپ کو یا عوام کو جواب دے نہیں۔ میری اپیل ہے کہ اپنے پیاروں کی میتیں اللہ کے حوالے کر کے سپرد خاک کر دیں، اللہ ان کی مغفرت فرمائے، درجات بلند فرمائے اور آپ کو صبر دے، آمین۔ دعا گو آپ کی بیٹی بہن مریم نواز۔ ٹویٹ تو کر دیا ان کی بیٹی بہن مریم نواز نے، لیکن یہ بہن اور بیٹی وہاں مغربی بائی پاس تک کیوں نہیں پہنچی؟ یہ سوال میں نے ٹویٹر پر بھی ان کی خدمت میں پیش کیا، وزیر اعظم کی خدمت میں بھی سوال رکھا، دونوں سے سوال پوچھا آج میں نے کہ آپ ٹویٹ تو کر رہے ہیں
لیکن وہاں درست بات ہے، لیکن جتنا اس میں روکا جا سکے نا اپوزیشن جو ہے، میں سمجھتا ہوں اس نے روکا ہوا ہے اپنے آپ کو، تو اس میں تاکہ یہ معاملہ ایک پولیٹیسائز نہ ہو، یہ حکومت کا اور اپوزیشن کا معاملہ نہ ہو جائے، تو اس حکومت جو ہے اس سے فائدہ اٹھا لے اس موقع سے. اگر اپوزیشن بھی بیچ میں کود جائے گی، ان دھرنوں میں شریک ہو جائے گی. یہ ہزارے کی برادری کے ساتھ جو کچھ ہوا، یہ اس کا تعلق اپوزیشن سے نہیں ہے؟ اپوزیشن کیا ان کی نمائندگی نہیں کرتی؟ اپوزیشن کیا ان کی قیادت نہیں ہے؟ بات یہ نہیں ہے، بات یہ ہے کہ آپ نے حالات کو اتنا خراب نہیں کرنا، کہ یہ اس لیے کوشش ہونی چاہیے کہ حکومت اور اپوزیشن کے درمیان یہ معاملہ ٹل جائے. دہشت گردی جو ہے نا، وہ صرف وہ حکومت کے اندر بیٹھے ہوئے لوگ تو نہیں کر رہے نا. دہشت گردی کا عفریت جو ہے، اس کی جڑیں کہاں ہیں، اس کا ذمہ دار کہاں ہیں، سرحد پار سے لوگ آتے ہیں، ان کے آلات کار یہاں ہیں، ان کو آپ نے اس سے نپٹنا ہے. یہ کوئی عام جرم نہیں ہے. دہشت گردی جو ہے اس سے آپ اس طریقے سے نپٹ نہیں سکتے جس طریقے سے ایک قانون شکن سے، نارمل قانون شکن ہے، اس سے آپ نپٹ سکتے ہیں. وہاں تو پولیس کے بس میں ہوتا ہے. شیخ صاحب گئے تھے نا، انہوں نے جو گفتگو کی سب نے دیکھی. اس لیے ریاستی ادارے جو ہیں ان کو سب کو مل کر کام کرنا ہوتا ہے، اور ان کو کام کرنا چاہیے، اور جہاں جہاں کمیاں ہیں، خامیاں ہیں، انہیں دور کرنا چاہیے، اور یہ واقعات جو ہیں ان کا سد باب ہونا چاہیے. اب دیکھیے نا سر، میں شیخ صاحب کا ذکر کرتا ہوں، ان کی جو گفتگو تھی ہم نے بھی دیکھی. شیخ صاحب سینئر سیاستدان ہیں، ان واقعات سے کئی دفعہ ان کو سامنا کرنا پڑا. وہ جو گفتگو کرتی وہ بڑی نپی تلی اور اس موقع کی مناسبت سے تھی. لیکن کل جب زلفی بخاری صاحب گئے نا، تو رات گئے جب وہ کچھ مظاہرین کے جو نمائندگان تھے ان سے گفتگو کر رہے تھے، اس گفتگو پر بہت تنقید ہوئی ہے کہ یہ کیا طریقہ ہے ان لوگوں سے گفتگو کرنے کا. ذرا پہلے وہ سنیے کہ وہ کہہ رہے ہیں اور کن جملوں پر تنقید ہو رہی ہے. کیا شورٹی آپ دیں گے کہ اس کا فائدہ پوری پاکستانی قوم کو ہوگا؟ آپ کیا فائدہ دیں گے کہ وہ آئیں گے اور نہیں؟ آپ کیا ذمہ داری لیں گے کہ آئیں گے؟ یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ آنے سے یہ فائدہ ہوگا. آپ پروبیبلٹی دیکھ لیتے ہیں. نہیں دیکھیں، ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر وہ آ جائیں یہاں، کم از کم شہداء کے لواحقین کو تسلیم تو ملے گی، سکون تو ملے گا. بالکل لکھیں ان کے مطابق نہیں، جس طرح آپ لے آ رہے ہیں وہ اس سے پہلے بھی تو آ چکے ہیں. یہ شہداء کے لواحقین نے دیکھا ہے اس ملاقات کو، یہ سب جانتے ہیں. کوئٹہ کے باشندے یہاں باسی ہیں، یہ سب انہوں نے میڈیا میں دیکھا ہوا ہے کہ کس طرح پرائم منسٹر صاحب باقی لواحقین سے ملے ہیں. یہ اس طرح نہیں ملنا چاہتے ہیں ان سے، وہ یہاں اسی اسٹیج پر عوام کے سامنے ان کے ساتھ ملنا چاہتے ہیں. یہ ان کا مطالبہ ہے. آج جس طرح کاش اتنا اصرار آپ لوگ دفتانے پر کر رہے، کاش اپنے اداروں پہ اتنا اصرار کرتے کہ کیا بنا دہشت گردوں کا کیا بنا. شاید وہ ڈال رہے ہیں کہ ہم اس طرف نہیں چلتے. ہم نہیں چل رہے شاید. آپ نہیں، میں کہہ رہا ہوں کہ ہم کل خدا نہ خواستہ کہیں اور پاکستان میں کچھ ہوگا، وہ کہیں گے ہم ایسا چاہتے ہیں، ہم ایسا نہیں چاہتے ہیں، ہم ایسا چاہتے ہیں. ہمیں بات روکے گی نہیں. کل کوئی شہید ہوگا، وہ کہے گا کہ ہم ایسا چاہتے ہیں، ہم ایسا نہیں چاہتے. بات رکتی نہیں ہے. اور آپ لوگوں کے پاس ایک جان سے حق آئے گا، لیکن وہ بھی آپ سے وہ ہم کرنا چاہتے ہیں، ہم ایسا چاہتے ہیں، ایسا نہیں چاہتے. پچھلی دفعہ جو ہے اب 3-4 جملے ہیں، آپ کیا فائدہ دیں گے؟ پھر اس جملے کی وضاحت کریں. پھر کہتے ہیں کل خدا نہ خواستہ کہیں اور ایسا ہو گیا، کوئی اور شہید ہو گیا تو بھی مطالبات کریں گے. اینڈ پہ وہ کہتے ہیں کہ آپ لوگوں کے پاس ایک چانس ہے. اب جب اس گفتگو پر تنقید کی گئی تو انہوں نے ایک وضاحتی ٹویٹ کیا. انہوں نے کہا جی جو لوگ اس ویڈیو کلپ میں موجود ہیں وہ وکٹم خاندانوں کی سے تعلق نہیں رکھتے، اور نہ ہی یہ کمپلیٹ ویڈیو ہے، اور گرم کمروں میں بیٹھ کر سیاست کی جا رہی ہے شہداء کے معاملات پر. اس طرح کی ویڈیو پر تنقید کر کے ایسا نہیں ہونا چاہیے. وی شوڈ ناٹ سائڈ ود اینیمی، ہیو ٹرسٹ اینڈ پرے دیئر پین ایز رادر دین پلے آن اٹ. پتہ نہیں ہے کیسی بات. دیکھیے زلفی بخاری جو ہے نا، وہ ہیں ٹورزم کے جو ایڈوائزر ہیں، یعنی یا اوورسیز پاکستانی سے ان کا تعلق ہے. زلفی بخاری صاحب کا امور مملکت سے، امور داخلہ سے کوئی تعلق نہیں ہے. اب ان کو کس خوشی میں وہاں بھیجا گیا؟ علی زیدی صاحب وہ گئے ہیں تو شاید اس کی وجہ ایک یہ ہو، مکتبہ فکر ایک وہ فقہ جعفریہ سے تعلق ہے ان کا. لیکن سوال یہ ہے کہ انہوں نے جو گفتگو شیخ رشید صاحب کی ناکامی کے بعد ان کا وہاں جانا، اس کا کوئی محل نہیں تھا. جب وزیر داخلہ خود وہاں پہنچ گئے. اس کے بعد
وہ سیاستدان نہیں ہے، وہ انہوں نے جو بے ڈھنگی گفتگو کی ہے، افسوس انہوں نے ایک چرکے لگائے ہیں اور انہوں نے دلوں کو مزید زخمی کیا ہے۔ اگر یہ تو آپ دیکھیے، اگر ان کا تعلق فقہ جعفریہ سے نہ ہوتا، فقہ حنفیہ سے ہوتا، تو آج دیکھیے کہ اس کے اوپر کتنا ہنگامہ برپا ہو جاتا۔ آپ ان کو چاہیے، میں تو سمجھنے سے قاصر ہوں کہ ایسے جو قلت الفاظ ہے جس شخص کے پاس، وہ کرنے وہاں کیا گیا ہے، جس کو لفظ نہیں سوجھ رہے اور فائدے کی بات کر رہا ہے، چانس کی بات کر رہا ہے، کل خدا نہ خواستہ کوئی اور شہید اگر کہیں اور ہو۔ بھائی یہ جو ہے، یہ ہزارہ جو ہے، یہ ان کے تو مسلسل ان کے خون ان کا بہ رہا ہے، مسلسل ٹارگیٹ ہیں، یہ وارداتیں، سینکڑوں لاشیں اٹھا چکے ہیں اور زخمی جو ہیں وہ ان کے گھروں پر آج بھی ہیں۔ آپ ان کو کیسے کہتے ہیں؟ وہ تو تسلسل سے شکار ہو رہے ہیں۔ اور پھر ایک بات یہ، پھر کہیں دوسری جگہ بھی اگر اتنی بڑی تعداد میں اس قدر ایک روح فرسا یعنی منظر درپیش ہو اور اس طرح جنازے اٹھیں اور لاشیں اٹھیں، تو پھر آپ مجھے، اگر وہ لوگ بھی یہ مطالبہ کریں کہ وزیر اعظم ہمارے پاس آئیں، تو اس میں کیا غلط ہے؟ غلط حرج کیا ہے؟ اپنے ملک کے وزیر اعظم کو بلا وزیر اعظم، اب یہ وہی وزیر اعظم جو اپوزیشن میں تھے تو ہر ایسی جگہ پر جاتے تھے اور حکومت کو ہدف تنقید بناتے تھے کہ حکومت کہاں ہے؟ وہ افغانستان کے وزیر اعظم کو بلا رہے ہیں، وہ انڈیا کے وزیر اعظم کو بلا رہے ہیں۔ تو آپ یہ کیا منطق دے رہے ہیں آپ؟ صحیح ہے، یہی افسوس ہے۔ آپ کو معافی مانگنی چاہیے، بالکل مانگنی چاہیے، آپ کو معذرت کرنی چاہیے۔ یہ جو وضاحتی ٹویٹ وہ کر رہے ہیں، اور یہ وضاحتی تو عذر گناہ بدتر گناہ ہے۔ پیپل ان ویڈیو کلپ آر ناٹ وکٹم فیملیز، عذر گناہ بدتر گناہ، ہر شخص وکٹم ہے۔ اور دیکھیے، میں ذاتی باتیں نہیں کرتا، کسی کو ذاتی طور پر ٹارگٹ نہیں کرتا، ہر ایک کا احترام کرنا چاہیے، لیکن یہ جو الفاظ ہیں، یہ جو گفتار ہے، یہ جو اسلوب ہے، یہ دلوں کو زخمی کرنے والا ہے۔ زلفی بخاری صاحب، آپ خود غور کریں اپنی اداؤں پہ اور شرمسار ہوں اپنے اندر۔ افسوس ہے سر، سب کو دکھ ہوا ہے۔ عرفان سعید صاحب بیورو چیف کوئٹہ ہمیں جوائن کر رکھے ہیں، کر چکے ہیں کافی دیر سے، آج وہاں موجود بھی تھے دھرنے میں، شرکا سے بھی بات کر رہے ہیں، وفود جو جا رہے ہیں مذاکرات کرنے کے لیے ان سے بھی گفتگو کر رہے ہیں۔ عرفان صاحب، ایک بات تو واضح کریں کہ بنیادی مطالبات ہیں کیا ان شرکا کے؟ دیکھیں جامی، جو بنیادی مطالبات تھے اس میں کافی حد تک تو جب شیخ رشید صاحب آئے یہاں پر تو انہوں نے ان کو ایکسیپٹ کیا اور انہوں نے مانا کہ جو چیزیں آپ کی ہیں وہ جائز ہیں، ڈیمانڈ آپ کی جائز ہے، سیکیورٹی کے ایشوز ہیں۔ مثلاً پہلے بیان کر دینا کہ مطالبات یہ ہیں۔ مطالبہ ان کا تھا کہ جی سیکیورٹی کے انتظامات بہتر کیے جائیں، ہزارہ کمیونٹی کے جو علاقے ہیں جہاں پر وہ کام کرتے ہیں وہاں پہ سیکیورٹی کے انتظامات کو بہتر کیا جائے، اور جو ہمارے جتنے جو سابقہ جو واقعات ہوئے اس کے جو مجرمان جو پکڑے گئے ہیں یا ان کو سزائیں ہوں اس کے بارے میں تفصیلات عوام تک عوام کو آگاہ کی جائیں۔ اس کے علاوہ جو یہاں پہ جو شہداء کی جو فیملیز ہیں ان کا جو کوئی پرسان حال نہیں، ان کے لیے مالی معاونت کی جائے، وہ کر دی گئی۔ اس کے علاوہ جو ان کا تھا جو حالیہ جو واقعہ ہوا ہے اس میں جو ان کا ڈیمانڈ تھی کہ جو مجرمان ہیں اب تک ان کے بارے میں کوئی بھی ریاستی ادارے نے کوئی اب تک ہمیں بتایا نہیں کہ اس کے پیچھے کیا ہوا، اب تک کوئی پیش رفت ہوئی، کوئی مجرمان پکڑے گئے یا نہیں پکڑے گئے، یہ مطالبہ تھا۔ کچھ ان کے لوگ گرفتار تھے، ان کو گرفتاری کا مطالبہ، صوبائی حکومت کے مستعفی ہونے کا مطالبہ کیا گیا تھا، تو جس پر شیخ رشید صاحب نے کہا تھا کہ یہ مطالبہ ان کا نہیں مانا جا سکتا، البتہ جو باقی مطالبات ہیں اس پر حکومت یقیناً اس پر عمل درآمد کرے گی اور اس کی یقین دہانی انہوں نے کرائی تھی۔ لیکن ایک جو اہم مطالبہ تھا ان کا کہ وزیر اعظم اس دھرنے میں آئیں اور لوگوں کو خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں، یہاں پر ان کا دکھ دیکھیں، ان کا درد بانٹیں، وہ آئیں گے کیونکہ وہ ریاست کے اس وقت ذمہ دار ہیں۔ جب وہ حکومت میں نہیں ہوتے تھے اس وقت وہ کہتے تھے ریاست کہاں ہے، تو آج وہی ڈیمانڈ یہ ساتھ رہیں۔ عرفان صاحب آپ یہ بتائیے کہ وزیر اعظم سے ان کا صرف یہ مطالبہ ہے کہ وہ یہاں آئیں، براہ راست ان کی بات سنیں، ان کے دکھ محسوس کریں اور ان کے زخموں پہ ہاتھ رکھیں، صرف یہ مطالبہ ہے، یہ توقع ہے وزیر اعظم سے ان کی؟
बिल्कुल शामी साहब, आपने दुरुस्त फरमाया। आज सुबह से जब हम यहाँ आए तो वज़ीर आला बलूचिस्तान भी आज धरने में यहाँ पर आए, मुज़ाकरात किए, उन्होंने भी यकीन दहानी कराई, लेकिन उनकी यकीन दहानी पर भी धरने के शुरका ने अपना धरना ख़त्म नहीं किया। उनका एक ही मुतालबा है कि वज़ीर आज़म यहाँ पर आएँ। वो इस रियासत के, इस मुल्क के बड़े हैं, वज़ीर आज़म हैं, वो जब तक नहीं आते वो यकीन दहानी नहीं कराते। हम अपने शोहदा को यहाँ से नहीं उठाएंगे, उनकी मैयतें नहीं उठाएंगे। आप चूँकि वहाँ तो आप वहाँ मौजूद हैं, चौथा दिन है, हम तो रिपोर्ट कर रहे हैं कि जी बहुत सर्दी है, आप खुद वहाँ मौजूद हैं, सूरत हाल है क्या जिसमें बच्चे, बूढ़े, बुजुर्ग, ख़वातीन बैठी हैं, मौसम की सर्दी वहाँ पे कैसी है? जामी, इस वक्त मैं जहाँ पे खड़ा हूँ या बिल्कुल हाथ यहाँ पे काम नहीं कर रहे। ये पहाड़ी एरिया कोयटा से मगरिबी बाईपास, बिल्कुल कोयटा के जो एंड में एक पहाड़ है, मगरिबी बाईपास इसे कहते हैं, यहाँ पर है। सर्दी की शिद्दत यहाँ पर बहुत ज़्यादा है। हम तो चले जिस तरह की से रिपोर्टिंग कर रहे हैं, यहाँ पर ख़वातीन और छोटे छोटे बच्चे यहाँ पर मौजूद हैं। शदीद सर्दी में वो अपने घरों से कंबल और आग लगा के सड़क पर बैठे हुए हैं। यहाँ पर उनका कोई पुरसान हाल नहीं है, शदीद सर्दी है। इस वक्त भी -7 टेम्परेचर हो चुका है और जिस तरह मज़ीद ढलती जाएगी ये टेम्परेचर मज़ीद बढ़ता जाएगा, सर्दी की शिद्दत में इजाफा होता जाएगा। यहाँ पर इस वक्त ये जो इंतज़ामिया है, धरना इंतज़ामिया, उनकी जानिब से यहाँ पे कहवा चाय और चाय के बंदोबस्त किए गए ताकि लोगों को थोड़ा सा रिलीफ भी दिया जा सके। लेकिन सर्दी की शिद्दत इतनी है कि यहाँ पर हाथ बिल्कुल काम नहीं कर सकते। हम यहाँ पे गुज़श्ता 4 दिन से यहाँ रिपोर्टिंग कर रहे हैं। यहाँ पर सर्दी कोयटा की शहर की निस्बत यहाँ पर कुछ ज़्यादा है। जो धरने के ऑर्गेनाइजर हैं वो कौन है? यहाँ पर शोधा कमेटी एक बना दी गई थी शामी साहब। उसके अलावा मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के यहाँ पर कायदीन यहाँ पे बैठे हैं, वो मुसलसल यहाँ पर उन्होंने भी धरना दिया हुआ है। इसके अलावा जो वर्षा है वो भी यहाँ पर साथ मौजूद है उनके साथ। और हज़ारा टाउन जहाँ पर जिससे ये ताल्लुक़ है, बिल्कुल साइड पर ये हज़ारा टाउन है। यहाँ पर उनकी पूरी आबादी है, आबादी पूरी अपनी यहाँ पर जो है उनके जो लोग थे वो सारे इस वक्त धरने में शरीक है, सर्दी की परवाह नहीं कर रहे। लेकिन उनका मुतालबा सिर्फ ये कि वज़ीर आज़म यहाँ पर आएँ ताकि लोगों को इस जो ये कर्ब है उससे निजात मिले और ये अपने प्यारों की तदफीन कर सके। बहुत शुक्रिया इरफान से सब। आज वज़ीर आज़म जब ट्वीट किया तो उनसे हमने गुजारिश की थी कि जो अल्फाज आप ट्विटर पर अदा करें, अगर आप वहाँ पहुँच कर उनको गले लगा कर ये अल्फाज अदा करेंगे तो यकीन जाने बहुत असर होगा। आप ये देखिए, एक नफ्सियाती मामला बन चुका है। जी हाँ, वो चाहते हैं कि यानी कोई ताज़ियत जो है ना वो बराह रास्त अदा करे, कुछ कंसोल करे, कोई उनको देखिए। मुझे हैरत है इस सर्दी में वो जो बच्चे ठिठर रहे हैं, औरतें ठिठर रही हैं, वज़ीर आज़म को नींद कैसे आ रही है? वो अपनी गर्म ख्वाबगाह में कैसे हैं? नहीं, मुझे उम्मीद है और इत्तला भी है कि वज़ीर आज़म अब प्लान काज कर चुके हैं। नहीं, प्लान क्या करना है? जहाज पे बैठे पहुंच जाएं, उनके रहम खाएं उनके हाल पर, गले लगाएं और गले लगाएं उनको। जो अल्फाज ट्विटर पर अदा करें, मुतालबा क्या है उनका? आप सर पे हाथ रखें, इतनी सी बात है, सर पे हाथ रखें, गले लगाएं। आप वज़ीर आज़म हैं, तसल्ली दें। कमाल है। एक ब्रेक है। ऐसा हो कोई नामाबर जी जो बात हमारी सुन सके, और सुन के यकीन कर सके और जाके उन्हें सुना सके। एक ब्रेक है। फिर जाम कमाल साहब जब आज आए थे तो उन्होंने क्या गुफ्तगू की थी वो भी देखने से ताल्लुक़ रखती है और सुनने से ताल्लुक़ रखती है। एक ब्रेक के बाद वेलकम बैक नाज़रीन। शायद 2 अहम चीज़ें हैं मुल्क की सियासत से जुड़ी। एक तो बन्नू में जो रैली हुई उसमें अमीर हैदर होती जब खिताब करे थे तो लारो बर के नारे वहाँ लगे। दूसरा, शहबाज गिल साहब आज एहतसाब अदालत लाहौर आए। लारो बर के क्या मतलब है? वो क्या मैं बताऊँ अब आपको, जो PTM का नारा है। PTM ना कोई शख्स 2-4 आदमी नारे लगा सकते हैं। खुद जो ANP जो है ना उसकी ये पॉलिसी नहीं है। ANP कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के साथ खड़ी है। तो ये जो क़यादत वहाँ मौजूद थी उसे डिस्करेज नहीं करना चाहिए। नहीं, अगर कोई नारा कोई लगा दे, कोई शख्स लग रहा है स्टेज पे खड़े, नहीं वो स्टेज से लग रहा है, स्टेज नहीं लग रहा। मैं आपको सुना देता हूँ। नहीं, अच्छी बात नहीं। उनको होती साहब को चाहिए वो काबू करें एग्जैक्टली इन लोगों। और दूसरे ANP के रहनुमा जो है इफ्तिखार हुसैन साहब है, असफंदियाल वली है, वो इनको रोके, ऐसे
लोगों को जलसे उनके जलसों में आकर ऐसे नारे न लगाएं। बिल्कुल ठीक। दूसरा, शहबाज गिल साहब मुआमले ख़ुसूसी जो हैं वो आज एहतसाब अदालत लाहौर आए थे। मेट्रो का जो ठेका था लाहौर की, उसमें उन्होंने बताया था कि $3.80 फ़ी किलोमीटर के हिसाब से ठेका किया गया था, तो गलत था और बाद में 1.80 पे अब हो रहा है। तो उस सिलसिले में जो कंपनी थी उसने डिफेमेशन केस का रखा था उनके ऊपर, तो उसकी भुगतने के लिए आज एहतसाब अदालत पहुँचे। तो वहाँ मौजूद जो लोग थे उन्होंने उनके खिलाफ नारे लगाए, आटा और चीनी की चोरी का इल्ज़ाम उन पे लगाया, आटा चोर, चीनी चोर। हाँ, और फिर यही नहीं बल्कि शहबाज गिल साहब जब गाड़ी पे बैठे तो उनकी गाड़ी पर हमलावर भी मुक्के मारे, बाकायदा हमलावर लीगी कारकुन। ये तो कंपनी के साथ उनका तनाज़ा है ना। तो एक तो शहबाज गिल साहब से मशवरा है कि जब वो किसी कंपनी के बारे में इस बारे में बयान दें तो अच्छी तरह मामलात को चेक कर लिया करें, एदाद व शुमार को, ताकि इस तरह के मुकदमे ना भुगतने पड़े। दूसरी बात यह है कि देखिए मुस्लिम लीगी कारकुन हो या पीटीआई के कारकुन, लीडरशिप का काम है अपने कारकुनों को तलकीन करें कि वो इस तरह की दिंगा मुश्ती से गुरेज करें, फ़ायदा सर, दूसरों का एहतराम करें। और शहबाज गिल साहब से जितना भी इख्तलाफ हो किसी को, बहरहाल यानी इस तरह की बात जो है, यानी हमला करना किसी पर, गाड़ी पे मुक्के मारना, ये अच्छी बात नहीं है। लीडरशिप है मुस्लिम लीग नून की भी और जो पीटीआई की लीडरशिप भी है, दोनों को चाहिए अपने अपने कारकुनों को तलकीन करें, सब्र की, हौसले की, बर्दाश्त की, तहम्मुल की। गिल साहब डटे रहे हैं आप भी वैसे। अच्छा सर, डटे हुए हैं। दूसरा सर, दो बड़े अहम और क्या, उनके पता ऑप्शन ही कोई नहीं, और डटे हुए हैं। दो बड़े अहम और मामला थे सर, जिक्र खैर उनका डटे हुए हैं, लेकिन जरा एहतियात से आए लाहौर में। हाँ, ये सर देखिए, एक तो काजी हुसैन अहमद साहब एक ऐसा शख्सियत, उनकी बरसी, और एक हमारे कौमी हीरो हंगू के तालिब इल्म एतजाज़ हसन 2014 में आज ही के दिन उन्होंने स्कूल पर खुदकुश हमले की कोशिश को नाकाम बनाया, अपनी जान देकर 400 बच्चों की जान बचाई। वो नौजवान जो है हमारे हीरो हैं, एतजाज़ हसन, हम उनको सलाम करते हैं, उनको याद करते हैं। इसी इकबाल ने कहा है ना, जवानों को पीरों का उस्ताद कर, ऐसे ही जवान थे जिनके बारे में कहा। और मोहब्बत मुझे उन जवानों से सितारों पे जो डालते हैं कमंद, उन्होंने यकीनन सितारों पे कमंद डाली। अल्लाह ताला उस नौजवान के दर्जात बुलंद करे और उसके घर वालों को सब्र दे, और हम सबको हमारे नौजवानों को उन पे उनके नक्शे कदम पर चलने की तौफीक दे, अपने ज़ाती मुफाद से ऊपर उठकर कौम के लिए सोचने और एक्ट करने की तौफीक दे। आज काजी हुसैन अहमद साहब अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान साबक, वो आज उनकी 8वीं बरसी थी, और कल एयर मार्शल असगर खान साहब की तीसरी बरसी थी। वो भी एक बड़े सियासी लीडर थे, बड़ी जिद्दोजहद की, बड़े दयानतदार शख्स। बड़े बदकिस्मती की बात यह है कि वो पाकिस्तान का इक़्तिदार उनको नसीब ना हो सका, होता तो बड़ी अच्छी रवायात कायम करते। वह काजी हुसैन अहमद कलाम सर, एक मिनट ठहरिएगा जरा। असगर साहब का आपने जिक्र किया, तो इतना उरूज, इतनी पॉपुलैरिटी, इतने बड़े बड़े तारीखी जलसे, वो एक कौन सा मौका या कौन सा ऐसा मामला था जिसकी वजह से वो सारा डाउनफॉल पे चला गया? डाउनफॉल देखिए, एक तो पहली बात तो ये 85 का इंतखाब जो है ना, उसमें उन्होंने हिस्सा नहीं लिया। ये बड़ी सबसे बड़ी कमजोरी थी हुई। फिर ये कि पीएनए जो थी उससे वो अलग हो गए। तो ये दो बड़े फैसले जो थे उनके लिए मुश्किल का बायस बने। लेकिन बहरहाल काजी हुसैन अहमद जो थे, देखिए काजी हुसैन अहमद कलाम इकबाल के हाफिज थे, कुरान करीम की आयात अजबर थी, अरबी, फारसी, अंग्रेजी, बड़ी गहरी नजर थी। आलम इस्लाम में जिहाद उनको आलम इस्लाम में वक़्त की निगाह से देखा जाता था। जिहाद अफगानिस्तान में बड़ा कलीदी किरदार था। 2 कोलिशंस बनाई उन्होंने, IGI और मुत्तहिदा मजलिस अमल जी, और दोनों में कामयाबी हासिल की। लेकिन बदकिस्मती ये हुई कि वो उसे बरकरार नहीं रख सके, उस स्पिरिट को कोलिशन की, और इस्तक़लाल जो था, जो चाहिए था फैसलों में, वो इस्तक़लाल जो था वो नहीं हुआ। उस वजह से कामयाबी हासिल करते रहे और फिर पीछे हटते रहे, आगे बढ़ते रहे और पीछे हटते रहे। और जमात इस्लामी को आज भी ये चैलेंज दरपेश है कि उसकी खिदमत के मैदान में वो बहुत नुमायाँ है, तालीम के मैदान में वो बहुत नुमायाँ है, लेकिन सियासत, इंतखाबी सियासत, वोट बैंक उसका सुकड़ रहा है। ये सिराजुल हक साहब के लिए एक बड़ा चैलेंज है। और काजी हुसैन अहमद साहब एक बड़े रोशन ख्याल, रोशन दिमाग, रोशन ज़मीर शख्सियत थे, हंसमुख,
हर एक से मिलने वाले मजहबी हलकों से, सियासी हलकों से जमात की दूरियां उन्होंने दूर की, बड़ी खूबियां थी उनमें, लेकिन इंतखाबी सियासत जो है उसमें कामयाबी भी हासिल की, उस कामयाबी को अच्छी तरह मुस्तहकम नहीं कर सके, ये एक अलमिया रहा। बहरहाल अल्लाह ताला उनकी मग़फ़रत करे, और आज जो जमात इस्लामी है उसको भी गौर करने की और सोचने की और एक चिल्ला काटने की जो है बिल्कुल इस तौफीक दे। अच्छा सर, जाते जाते एक और बड़ी अहम डेवलपमेंट है, ज़ाहिर बात उसका असर पूरी दुनिया पे बिलखुसूस खत्ते पे होगा। कतर और सऊदी अरब के ताल्लुकात में जो बहाली, तो बहुत अच्छी बात देखिए, हमारे मोहम्मद बिन सलमान जो हैं बड़े एक यानी गर्म दिमाग हो गए, जवानी है, कतर से दूरी वाक़ हुई और अब अल्लाह तौबा करके फिर उनकी सुलह हो गई। अब कतर के अमीर वहाँ पहुँचे, उनका रेड कारपेट से इस्तकबाल हुआ। कतर तुर्की के हमारे जो तैयब अर्दोगान को ये फ़ायदा हुआ कि कतर की सिक्योरिटी तकरीबन उन्होंने संभाल ली, उनसे बड़े अच्छे ताल्लुकात कायम हो गए। और लेकिन कतर जो है अब बहरहाल उसने भी खड़ा होकर दिखा दिया और ट्रैक पे आगे ताल्लुकात। एक ब्रेक आ गई सर, एक ब्रेक आ गई प्रोग्राम में, यहाँ पे नाज़रीन मिलते हैं आपसे इस ब्रेक के बाद। नाज़रीन, इसके साथ ही आज के प्रोग्राम वक्त यहाँ ख़त्म होता है। आपसे मुलाकात होगी कल, तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.